आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज हब के साथ मैं हूँ आप लोगों की होस्ट डॉक्टर क़ुरतुल-ऐन तसव्वुर और इस प्लेटफॉर्म पे तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग खैर-आफ़ियत से होंगे। और जैसा कि इस वक़्त अल्लाह पाक की रहमत पूरे मुल्क में जो है बरस रही है, दुआ है कि ये रहमत सबके लिए बाइसे रहमत ही रहे, किसी के लिए ज़हमत ना बने, आमीन। और अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले इस प्लेटफ़ॉर्म नॉलेज हब के बारे में बताती चलूँ। हमारा ये प्लेटफ़ॉर्म नॉलेज हब पाकिस्तान का एक डिजिटल लर्निंग हब है और इसका मकसद ये है कि अवाम उन्नास में तालीम और तरबियत, ज़हनी और जिस्मानी सेहत से मुतल्लिक आगाही फ़राहम करना, मुस्बत सोच को परवान चढ़ाना और तफ़रीह फ़राहम करना है। इस मकसद के लिए हम लोग तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर आप लोगों के लिए लाइव सेशंस लेकर आते हैं और उन लाइव सेशन में हम जो गेस्ट इनवाइट करते हैं वो अपने शोबा के माहिरीन होते हैं। हमारा मकसद अवाम उन्नास की बेहतरी और पाकिस्तान का मुस्बत पहलू दुनिया के सामने उजागर करना है। आज भी हम एक बड़े ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुए हैं। हमारा आज का जो टॉपिक है उसके बारे में बता दूँ, हम आज बात करेंगे करियर काउंसलिंग के बारे में, तालीमी रहनुमाई या फिर मुशावरत जिसे हम कहते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे कि ये बेसिकली है क्या? इसकी प्रॉपर अगर हम एक डेफिनिशन की बात करें कि ये क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे और ये बात करेंगे कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, कितनी है और किस तरह से जो है इसको किया जा सकता है। काउंसलिंग अगर हम करियर काउंसलिंग की बात कर रहे हैं तो कौन-कौन करियर काउंसलिंग कर सकता है, इस बारे में हम मज़ीद डिटेल से बात करेंगे हमारे आज के सेशन में। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें जो है वो कमेंट करके बता सकते हैं। अपने गेस्ट का तारुफ़ करवा दूँ, हमारे जो आज के गेस्ट हैं वो जो है केपीके में एजुकेशन डिपार्टमेंट में स्पेशलिस्ट हैं और इसके साथ-साथ जो है वो ट्रेनर हैं, मास्टर ट्रेनर, करियर काउंसलर हैं और ब्लॉग्स राइटर भी हैं। इनके नाम है डॉक्टर सलीमुल्लाह खान। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम सर, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर क़ुरतुल-ऐन साहिबा। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद फिर नॉलेज हब का और ऑर्गेनाइजिंग टीम का। इट इज़ अ ग्रेट ऑनर फॉर मी टू जॉइन यू। और ये आप बहुत बड़ा काम कर रही हैं। नॉलेज हब कि ये सही जो है ये सबके सामने है। हमारे जैसे तालिब इल्म भी आप नहीं बख्शते, इसका मतलब है कि आप रोज़ के हिसाब से जो है ना एजुकेशन और शऊर के हवाले से आप लोगों के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। सर बहुत शुक्रिया आपका, बल्कि हम बहुत ज़्यादा जो है वो खुश मतलब अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं कि आपने अपने कीमती वक़्त से हमारे लिए वक़्त निकाला और हमारे इस प्लेटफ़ॉर्म पे जो है आप इतनी अच्छी-अच्छी बातें इस टॉपिक से जो शेयर करेंगे, इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे हमारे साथ, हमारे व्यूअर्स के साथ। तो मैं बगैर देर के अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करना चाहूँगी। अगर हम बात कर रहे हैं करियर काउंसलिंग की, यानी तालीमी मुशावरत की, तो मुझे बताइए कि ये बेसिकली इससे क्या मुराद है और ये क्यों इतनी इम्पोर्टेंट है? हम इसके अगर टॉपिक की सिग्निफिकेंस की बात करें तो आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि ये अभी आपने जिस तरह के ये नाम से ज़ाहिर है, एजुकेशन के लिए हम जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तालीम और तरबियत, तो ये दो अल्फाज एक दूसरे के साथ बिल्कुल रिलेटेड है और इंटरलिंक्ड है। तालीम के साथ साथ ये तरबियत जो है ये नोइंग के साथ डूइंग का काम करता है, यानी प्रैक्टिकली और अमली ज़िंदगी के लिए जो है ना ये एक सहूलत फराहम करता है। तो पहली बात तो ये है कि इसका मकसद और इसकी ग़र्ज़ व गायत ये है कि जो तालीम का है और जो एजुकेशन का बुनियादी और कोर ऑब्जेक्टिव है वही बस ये तरबियत है। और करियर काउंसलिंग में या तालीमी मुशावरत में जो है ना तलबा की खुद एतमादी बढ़ाई जाती है, फ़ील्ड के इंतखाब में उनकी मदद की जाती है, मुस्तक़बिल का एक नक्शा उनके सामने पेश किया जाता है, अमली ज़िंदगी के लिए तैयारी दी जाती है और उनकी इमोशनल, इंटेलेक्चुअल और सेल्फ कंट्रोल और इस किस्म की सारी जो उनकी सलाहियतें हैं, उनको उनमें निखार पैदा करने के लिए ये किया जाता है। और स्किल्स डेवलपमेंट, ताकि वो आइंदा के लिए अपनी करियर को सही तरह से जो है ना खुद के लिए और मुआशरे के लिए और मुल्क के लिए इस्तेमाल कर सके। तो इसके लिए ये करियर काउंसलिंग या तालीमी मुशावरत की जाती है और ये तालीम का एक बुनियादी शोबा है, एक मुस्तकिल शोबा है जिसके बगैर तालीम नामुकम्मल है। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आपने से बात की कि ये एक जो है मुस्तकिल जो है हम लोग इसको अगर तालीम के हवाले से बात करें तो ये एक मुस्तकिल तौर पे एक प्रोसेस है। तो मुझे बताइए अगर हम इसको एकेडमिक के साथ ही रिलेट करें तो क्या ये एक एकेडमिक प्रोसेस है, बस उस लाइफ तक ही हम जो है इस हमारे लिए इम्पोर्टेंट है या फिर पूरी ज़िंदगी के लिए जो है इसकी इम्पोर्टेंस है हमारी ज़िंदगी में? अगर हम करियर काउंसलिंग की बात कर रहे हैं तो।
देखिए जी, इस तरह है कि ये एकेडमिक की ज़रूरत तो इस हद तक है कि ये एजुकेशन के अंदर जो है ना फील्ड या जॉब मार्केट या स्किल्स डेवलपमेंट के बारे में स्टूडेंट्स की रहनुमाई करता है। लेकिन करियर काउंसलिंग दरअसल एक पूरी लाइफ कोचिंग को हम कह सकते हैं। ये फर्दर एजुकेशन के लिए तैयारी के साथ-साथ और उनकी रहनुमाई के साथ-साथ ज़िंदगी को सेट करने का और समाजी और माशी और मुआशरती हत्ता के जो नौजवानों की इज़दिवाजी ज़िंदगी है, उन उसके लिए भी उनको तैयार किया जाता है, उनको उनकी मसाइल को सुनकर, उनकी मुश्किलात को सुनकर और उनकी इश्यूज़ को जो है ना अपनी तौर पर और इदाराजाती तौर पर उसको हल करने के ज़रिए जो है ना उनकी कोचिंग की जाती है, ट्रेनिंग की जाती है। ज़ाहिर है एजुकेशन जो है वो सिर्फ़ ट्यूशन का नाम नहीं है, कि ट्यूशन लेने या देने का नाम हम तालीम रखें। ये दरअसल एक हार्मोनियस डेवलपमेंट का नाम है एजुकेशन, तो उसमें पूरी ज़िंदगी जो है ना कवर की जाती है। जी। ठीक हो गया, आपने बताया कि पूरी ज़िंदगी जो है इसमें कवर की जाती है, चाहे वो अज़दवाजी मसाइल हों या कोई और इश्यूज़ हों एजुकेशन से रिलेटेड हों, तो वो इसमें हम कवर कर सकते हैं। तो मुझे बताइएगा कि क्योंकि आज हमारा जो टॉपिक है वो एक तालीमी रहनुमाई से मुतल्लिक है, तो अगर हम बात करें तालीमी हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, तो मुझे बताइएगा कि कौन लोग हैं जो एजुकेशन मतलब जो स्टूडेंट्स हमारे हैं उनकी काउंसलिंग कर सकते हैं? किस-किस की ज़िम्मेदारी है ये? इस बारे में आप क्या कहेंगे? असल में इस तरह है कि स्टूडेंट्स उनकी मिसाल तो एक खाली स्लेट की होती है, उनको तो स्टूडेंट लाइफ में किसी चीज़ का भी पता नहीं होता, वो तो इमोशनलिज़्म में जो है ना वो पल रहे होते हैं। उनको तो किसी चीज़ का भी पता नहीं होता। तो उसकी जो लोग भी उनकी ग्रूमिंग में शामिल है, जो भी स्टेक्स है, उन सब की ज़िम्मेदारी है। हर स्टेज पे उनकी ये ज़िम्मेदारी जो है ना मुख्तलिफ़ लोगों के कंधों पे आती हैं। स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, यूनिवर्सिटी के लेवल पर असातिज़ा की ज़िम्मेदारी होती है। और इस तरह है कि आगे जाकर जब वो मुख्तलिफ़ जॉब्स में चली जाती हैं, हत्ता कि किसी कंपनी में जॉब करने के बाद भी उसका जो बॉस होता है, वो भी उनका करियर काउंसलर होता है। अगर वो अपनी ज़िम्मेदारी को जानता है और चाहता है कि उसको कुछ सिखाए अपने एम्प्लॉइज़ को, इन स्टूडेंट्स को, इन लोगों को जो उनके साथ सबॉर्डिनेशन में काम करते हैं, तो वो भी एक किस्म का स्टेक होल्डर होता है और उसकी ये ज़िम्मेदारी भी बनती है। लेकिन जो मुस्तकिल तौर पर स्टेक होल्डर्स है, करियर काउंसलर जिनको होना चाहिए, वो वालिदैन है और असातिज़ा है। इनकी बिल्कुल बुनियादी ज़िम्मेदारी है और वो इसमें जो है ना की रोल अदा करते हैं और उनकी बिल्कुल बुनियादी तौर पर उनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है। ये दोनों उसमें सरपरस्त है, वालिदैन और असातिज़ा। तो उनकी सबसे पहली ज़िम्मेदारी बनती है कि वो करियर काउंसलर बने, मेंटर बने और इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग जिसमें शामिल हैं, मिसाल के तौर पर सीनियर जो पीयर पीयर ग्रुप होते हैं, जो सीनियर्स होते हैं, उनसे भी इस्तिफ़ादा किया जा सकता है। लेकिन जिसकी ज़िम्मेदारी है वो वालिदैन है और वो असातिज़ा है। जिसकी ज़िम्मेदारी है वो वालिदैन है और असातिज़ा है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और यहाँ पर जिन लोगों ने हमें जॉइन किया है अभी-अभी, उन लोगों को खुशामदीद कहती चलूँ और बताते चलूँ कि आज हम बात कर रहे हैं करियर काउंसलिंग के हवाले से। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो उनका नाम है डॉक्टर सलीमुल्लाह खान और इनसे हम डिटेल में बात करेंगे इस टॉपिक पे। अगर आप लोगों का कोई भी सवाल है, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं या अगर आप इस टॉपिक से रिलेटेड अपनी तरफ से कोई बात ऐड करना चाह रहे हैं, तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। डॉक्टर साहब मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि हमने असातिज़ा और आपने जब बताया कि वालिदैन और असातिज़ा जो हैं वो मेन जो है उनका रोल है इसमें करियर काउंसलिंग में। तो अगर हम असातिज़ा से ही लेके चलें, अगर हम अपने तालीमी इदारों की बात करते हैं, जैसे कि अब पाकिस्तान में जो तालीमी इदारे हैं उनमें देखा जाए अगर सिर्फ़ बेसिक एजुकेशन दिलाई जाती है, वो एजुकेशन भी सिर्फ़ कह लें कि नाम की बस डिग्री दिलाई जा रही है, एजुकेशन प्रॉपर नहीं बच्चों को दी जा रही। इस बारे में आप क्या कहेंगे कि तालीमी इदारों में करियर काउंसलिंग के हवाले से क्या काम हुआ है? इस वक़्त कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं हम एजुकेशन जो हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं वो करियर काउंसलिंग के हवाले से किस जगह पर इस वक़्त स्टैंड कर रहे हैं? जी, ये तालिबे इदारों में तो जैसा कि आपने फरमाया ये मसला भी यही है कि उसको ट्यूशन सेंटर बनाया गया है और उनमें जो है ना सिर्फ़ एग्ज़ाम की हद तक और नंबरों की हुसूल की हद तक और ग्रेड और पोज़ीशन लेने और देने की हद तक उसमें काम किया जाता है। और जो बुनियादी मकसद है एजुकेशन का उसको ये सॉरी टू से लेकिन मसला ये है कि उसको छोड़ा गया है। तो इस तरह है कि इदारे की बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी बनती है। आजकल मैं तो देखता हूँ कि स्टूडेंट के सर पर हाथ रखने वाला भी कोई नहीं है।
اور चाहिए कि उसमें आगे जाकर उनकी इनफरादी तौर पर या कलेक्टिवली उनकी तरबियत करना और उनकी हौसला अफजाई करना, उनके एतमाद को बूस्ट करना, ये चीज़ें तो पता नहीं कब की लोगों ने छोड़ चुके हैं। और इदारों में अ, वैसे तो हर एक उस्ताद जो है वो पेडागॉजिकल और प्रोफेशनल ट्रेनिंग जब लेता है, तो उसमें वो एजुकेशन साइकोलॉजी, स्टूडेंट साइकोलॉजी, या हम जिसको एजुकेशन साइकोलॉजी के नाम से, या तालीमी नफ्सियात के साथ साथ एक सब्जेक्ट उनको पढ़ाया जाता है जिसको हम गाइडिंग एंड काउंसलिंग कहते हैं। ये प्रोफेशनल ट्रेनिंग्स में उसको कभी चैप्टर्स की शक्ल में, कभी पूरे एक सब्जेक्ट की शक्ल में, एक डिसिप्लिन है, उसको पढ़ाया जाता है। तो उसका मकसद भी यही है कि आगे जाकर फिर वो जो है ना अपने तलबा की और स्टूडेंट्स की रहनुमाई कर सके, उनको सही फील्ड का इंतखाब वो जो है ना उसमें मदद दे सके। तो मैं तो नहीं समझता कि कोई इदारा जो है ना प्रॉपरली इस चीज़ को आगे ले जाकर उसको सही तरह से फुलफिल कर रहे हैं। और अभी तक जो आपने पूछा, मैंने किसी इदारे के अंदर ऐसी कोई सरगर्मी भी नहीं देखी, और मैंने कोई करियर काउंसलर भी नहीं देखा। पिछले दिनों किसी अखबार में देख रहा था, तो एक इदारा है, गालिबन इस्लामाबाद में बेस करता है, ओपीएफ कोई फीमेल कॉलेज है। तो मैं हैरान हुआ, उसके जॉब जो अपॉर्चुनिटीज दी गई थी, तो उसमें एक कॉलम के अंदर लिखा हुआ था कि करियर काउंसलर। मेरे ख्याल में एडहॉक पे उन्होंने हायर करना था, लेकिन कम से कम इतना था कि उन्होंने ये चीज़ जो है ना उसको हाईलाइट किया था और उसके लिए उन्होंने इंतज़ाम कर रखा था। इसके अलावा मैंने कभी किसी इश्तिहार के अंदर, किसी एडवर्टाइजमेंट के अंदर मैंने नहीं देखा कि किसी ने करियर काउंसलिंग के लिए कोई इंतज़ाम किया हो, या जो खुद असातिज़ा है या इदारे हैं कि उन्होंने इसके लिए कोई जो है ना अरेंजमेंट्स की हुई हों, मैंने नहीं देखा अभी तक। तो बहुत काम जो है अभी बाकी है, और मैं कहता हूँ कि जो भी आप इस सिलसिले में काम करेंगे तो वो पहला काम होगा। ठीक हो गया। और जैसे आपने बताया कि इस्लामाबाद का एक इंस्टीट्यूट है, उसने ये स्टेप लिया है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव उन्होंने लिया है। लेकिन जैसे आपने भी ये बताई बात कि ऐसे किसी और इंस्टीट्यूट में आपने ये चीज नहीं देखी जिसने इसको हाईलाइट किया हो, तो आप क्या समझते हैं कि क्या कमियां रह गई हैं, या फिर क्या कुछ किया जा सकता है इस सिलसिले में? किस तरह से एक इंस्टीट्यूट में जो है वो पर्सन जो हायर किए जा सकते हैं, या किस तरह अवेयरनेस क्रिएट की जा सकती है? इस बारे में आप क्या कहेंगे कि किस तरह से इंस्टीट्यूट को इस चीज को हाईलाइट करना चाहिए? बिल्कुल इस तरह है कि मैं जब भी किसी से बात करता हूँ, और कभी स्टूडेंट्स या टीचर्स या जो भी मुआशरे के अंदर हम जो है ना वो प्रोडक्शन कर रहे हैं और स्टूडेंट्स जो है ना आगे भेज रहे हैं, तो वो जहाँ पर भी मैं ज़िक्र करता हूँ इस चीज़ का, तो वो बड़ी तुंदगी के साथ कहते हैं कि बस इस चीज़ की कमी रह गई है, और हमें किसी ने रास्ता नहीं दिखाया, हमें किसी ने गाइड नहीं किया। तो इस काउंसलिंग और गाइडिंग को वो बहुत ज़्यादा जो है ना ऑनर करते हैं, कहते हैं कि इस चीज़ की कमी रह गई थी। तो मेरे ख्याल में इदारों के अंदर इसको इस तरह मैनेज किया जा सकता है कि जो इदारों के हेड्स है, या जो इस चीज़ को आगे लेकर जाना चाहते हैं, कि वो मुख्तलिफ जो है ना एजुकेशन साइकोलॉजिस्ट को और इस चीज़ के माहिरीन को या कैरियर काउंसलर्स को जो है ना हायर करें, और उनको जो है ना मुख्तलिफ मौक़ों पर इंडिविजुअल तो होना चाहिए, ये तो इंडिविजुअल होना चाहिए, क्योंकि हर स्टूडेंट के इंडिविजुअल डिफरेंसेस है और हर स्टूडेंट के इश्यूज अलग होते हैं। लेकिन अगर इस तरह फिलहाल नहीं हो सकता, तो कम से कम ये तो होना चाहिए कि कलेक्टिवली सेशंस रखे जाएँ, सेमिनार्स रखे जाएँ, छोटे-छोटे 1 घंटे के, आध घंटे के, पूरे 1 दिन के। और हर इदारे के अंदर ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि जिनको इस चीज़ के लिए ट्रेन भी किया जा सकता है, और आसानी के साथ अगर वो कुछ थोड़ी बहुत भी तैयारी कर लें, तो वो इस चीज़ को जो है ना खुद से मैनेज कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो है ना वो ज़िल एंड ज़िस्ट चाहिए, और इसके लिए जो है ना वो एक इरादा चाहिए, कमिटमेंट चाहिए, उसके बाद ये हो सकता है। इसके साथ-साथ ये भी एक ऑप्शन मौजूद है कि बाहर से किसी को बुलाएँ, मुख्तलिफ फ़ील्ड्स के लोगों को जो है ना उनको रिक्वेस्ट करके, बल्कि वो तो इसको एज़ाज़ भी समझते हैं, और लोग चाहते भी हैं कि किसी को ये फ़ायदा पहुँचाएँ। तो मुख्तलिफ फ़ील्ड्स के लोगों को लाकर इदारों के अंदर जो है ना स्टूडेंट से मुखातिब किया जा सकता है। और एक और चीज़ जो मेरे ज़हन में है वो ये है कि कंप्लेंट एंड सजेशन बॉक्स को इंस्टॉल किया जा सकता है, कि जिसमें स्टूडेंट्स के मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल जो है उसको सुना जा सके, और फिर उसकी जवाब में जो है ना उनको अगर इनफ़रादी तौर पर हो सके तो उनको बुलाकर उनसे बात की जा सके। ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे मसाइल हैं। मैं खुद सेशंस करता हूँ, 1 साल में 2-3 मरतबा
مجھے یہ موقع ملتا ہے اپنے طور پر، میں ایک پلیٹ فارم ہے ہمارے ہاں ادھر اسٹوڈنٹس کا، تو ان کی طرف سے میں کرتا رہتا ہوں۔ میرے پاس بہت ساری ایسی چیزیں جمع ہو گئی ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس کے ایسے ایشوز ہیں کہ جو نہ والدین کو پتہ ہے، نہ اساتذہ کو پتہ ہے، نہ ان کے پیئر گروپس کو پتہ ہے، ان کے انڈیویجول ایسے ایشوز ہیں کہ جس کو میں اپنے پاس جمع کرتا ہوں۔ اس کے تناظر میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ بہت ایسے مسائل ہیں، بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ جس کا اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ خدشہ ہے، ان کو اندیشہ ہے کہ ہم آگے جا کر کیسے مینج کریں گے، کیا کریں گے، اور ان چیزوں کا نہ ان کے والدین کو پتہ ہے، نہ کسی استاد کو پتہ ہے، نہ ان کے کسی پیئر گروپ کو پتہ ہے، یہ بالکل ان کے انڈیویجول مسائل ہے۔ تو اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے، ایک باکس کے ذریعے ان کو سنا جا سکتا ہے، ان کے ساتھ جو ہے نا کرسپونڈ کیا جا سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے آپ نے، اور بہت ہی اچھے اسٹیپس جو ہیں آپ نے ابھی یہاں پہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیے۔ اگر ان پہ عمل کیا جائے تو یہ جو اس ایریا میں جہاں پہ ہم لیگ کر رہے ہیں اس کو ہم ختم کر سکتے ہیں، بلکہ اس میں امپروومنٹ بڑی اچھی طریقے سے آ سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اگر ہم بات کریں اسٹوڈینٹس کے پوائنٹ آف ویو سے، تو مجھے بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اسٹوڈینٹس بھی اس میں انٹرسٹ شو کرتے ہیں کہ ان کے جو کیریئر ہے اسے کاؤنسلنگ ان کو کاؤنسل کیا جائے، یا پھر اس کو ایز اف ہم فارمیلٹی کے طور پہ ہی لے لیں کہ بھئی بس اب دیکھتے آ رہے ہیں ٹرینڈ چل پڑا ہے اس لیے کاؤنسلنگ کے لیے جا رہے ہیں، یا پھر ان کو واقعی یہ ایک نیڈ فیل ہوتی ہے؟ اس بارے میں آپ کو کیا لگتا ہے؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے۔ اسٹوڈنٹس کو میں جتنا سنتا ہوں، جن کو میں ایڈریس کرتا ہوں، تو وہ ایجوکیشن کے کسی بھی انٹرسٹڈ ٹاپک کو اتنا سیریس نہیں لیتے جتنا کہ وہ کیریئر کاؤنسلنگ کے سیشنز کو لیتے ہیں، اور ان کو جب بھی میں یہ موقع دیتا ہوں تو وہ بڑی ذیل زسٹ کے ساتھ جو ہے نا اس میں شامل ہوتے ہیں، اور اس کو بڑی انہماک کے ساتھ جو ہے نا اس میں حصہ بھی ڈالتے ہیں اور سنتے ہیں، اور اپنے مسائل کے بارے میں جب ان کو یہ موقع ملتا ہے کہ کوئی ہے کہ جو ان کے مسائل کو ان کے ساتھ شیئر کرتا ہے اور ڈسکس کرتا ہے، تو بڑی دل جمی کے ساتھ وہ اس میں شریک ہوتے ہیں، اور وہ اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں۔ اس کا ایک ثبوت میرے پاس یہ ہے کہ میرے پاس بہت سارے ایسے جو ہے نا پرزے اور تراشے موجود ہے کہ جس پر انہوں نے اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل کو لکھا ہے، اور واقعی میں مختلف پروگرامات میں اس پہ بات بھی کر چکا ہوں کہ ان کو دیکھ کر یہ محسوس ہوتا ہے کہ کتنی کمی ہے اور کتنا کام ابھی باقی ہے، اور کتنا جو ہے نا اسٹوڈنٹس اس چیز میں دلچسپی بھی لے رہے ہیں اور اس کی ضرورت بھی محسوس کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک فارمیلٹی نہیں ہے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ تعلیم دینے سے پہلے اس چیز کی ضرورت ہمیں محسوس ہوئی ہے، اور خصوصاً جو ہے وہ مڈل کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ان کو اعتماد دینا اور ان کو کانفیڈنس دینا، اس کی اتنی ضرورت ہے کہ اس کے لیے میں تو کہتا ہوں کہ ایک ایمرجنسی لگانی چاہیے کہ مڈل کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اعتماد کھو رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ آگے بڑھنے سے جو ہے نا وہ رہ رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے پاس جو سکلز ہے، جو قابلیت ہے، وہ گھنٹوں کے حساب سے جو ہے نا ان کی آئیڈیاز، ان کی سکلز وہ ہم سے جو ہے نا وہ ضائع ہو رہی ہیں، اور صرف ایک معمولی سے اعتماد دینے اور بھروسہ دینے کے لیے، خود پر بھروسہ پیدا کرنے کی شکل میں ہم ان کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ بہت فائدہ ہوگا اس سے اس ملک کو۔ بہت فائدہ ہوگا، صحیح کہا آپ نے۔ اور یہاں پر جن لوگوں نے ہمیں دوبارہ جوائن کیا ان کو خوش آمدید کہتے چلوں اور بتاتے چلوں کہ آج ہم بات کر رہے ہیں کیریئر کاؤنسلنگ کے بارے میں، تعلیمی رہنمائی اور مشاورت کے بارے میں ہم آج ڈسکشن کر رہے ہیں۔ ہمارے گیسٹ ڈاکٹر سلیم اللہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان سے ہم بڑی اچھی گفتگو کر رہے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی سوال ہے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، یا اگر اپنی طرف سے کوئی بات آپ لوگ ایڈ کرنا چاہیں اس ٹاپک میں تو آپ ہمیں وہ بھی کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، میں نے آپ سے اگلا سوال یہ کہ جسے ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ ابھی تک ہمارے پاکستان کے جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں ان میں کوئی خاطر خواجہ اقدامات نہیں کیے گئے کیریئر کاؤنسلرز کے حوالے سے۔ تو مجھے بتائیے کہ اگر اسٹوڈینٹس کے پاس اپنے انسٹیٹیوٹ میں کوئی ایسا پرسن ہی موجود نہ ہو جو ان کی کاؤنسلنگ کر سکے، تو ایسے حالات میں اسٹوڈینٹس خود کیا کر سکتے ہیں، کہاں جائیں، کیا کریں؟ یہ بھی بڑا زبردست سوال ہے، اور اس کی سب سے بڑی ضرورت ہے کہ اسٹوڈنٹس کو اگر ایسے اپورچونیٹیز مہیا نہیں ہیں تو کرے تو آخر کیا کریں۔ یہ بہت بڑا مسئلہ بھی ہے اور یہ سب سے بڑا سوال بھی ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ تو بیچارے مجبور ہے، لیکن اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل یا کچھ نہ کچھ جو ہے نا اس کو سلوشن نظر آ جائے، تو ان کو چاہیے کہ وہ جب ایجوکیشن کے اندر اس قسم کی کمی محسوس کر رہے ہوں
تو ان کو چاہیے کہ اپنے ارد گرد، اپنے ادارے کے باہر بھی ہو سکتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہے نا مربوط رہیں کہ جو ان کو صحیح طرح سے مشورہ دیں، جو ان کو ان کی پیڑ کے بارے میں بتا سکیں، اور جو مشورے کے قابل لوگ ہو، جو صحیح طرح سے دیانتداری کے ساتھ اور بڑی جو ہے نا خلوص کے ساتھ ان کو راستہ دکھا سکے، ان لوگوں کے ساتھ وہ رابطے میں رہیں۔ اور اگر ان کے اداروں میں ایسے لوگ ہیں کہ جو اس چیز میں دلچسپی نہیں لے رہے، تو ان کو بار بار جو ہے نا اس کو ٹچ کریں، ان لوگوں کو بار بار جو ہے نا انکوائر کریں، تو ظاہری بات ہے وہ آگے جا کر ان کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ انتظام کر لیں گے، اپنے ہیڈ کے ساتھ، اپنے ادارے کے ہیڈ کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ۔ والدین اور بچوں کے بیچ تو فاصلے بڑھ رہے ہیں، اس پر تو ہم کسی دن ایک سیشن تو ہم کر بھی چکے ہیں، اور انشاءاللہ کسی اور دن بھی اس پہ بات کریں گے۔ سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے، والدین جو ہے نا وہ غیر مربوط ہے اداروں کے ساتھ، تو اداروں کے لوگ بھی یہی شکایت کرتے ہیں روز، ہم سے تو بات ہوتی رہتی ہے ان کی۔ وہ کہتے ہیں کہ والدین کی دلچسپی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے نا ہماری دلچسپی وہ ختم ہو جاتی ہیں، اور جو ہے نا ہم پھر اگر کچھ کرنا بھی چاہیں تو اس کا کوئی فروٹ ہمیں نہیں مل رہا۔ تو اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ وہ اس قسم کے لوگوں کے ساتھ مربوط رہیں، اپنے لیے کوئی مینٹر جو ہے نا کوئی ایسا تعلیق، کوئی ایسا مینٹور جو ہے نا وہ ڈھونڈ کے ان کے ساتھ مربوط رہیں۔ کسی بھی شخص کی کامیاب زندگی کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کوئی مشیر ہو، اس کا کوئی کونسلر ہو، اس کا کوئی مینٹور ہو، اور یہ رشتہ داروں میں بھی ہو سکتا ہے، سینئر میں بھی ہو سکتا ہے، پیئر گروپ کے سینئر میں بھی ہو سکتا ہے، کوئی استاد بھی ہو سکتا ہے، ہیڈ بھی ہو سکتا ہے۔ استاد اور ہیڈ کی تو ذمہ داری بھی ہے، والدین اس میں آپ بہت بالکل، بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے ڈاکٹر صاحب۔ میں آپ سے اب اگلا سوال کرنا چاہ رہی تھی، وہ یہ بات، مطلب سوال بھی ہے اور بات بھی کرنا چاہ رہی تھی، وہ یہ کہ ہم لوگ جیسے ابھی بات کی تھی، کاؤنسلر جو ہیں وہ انسٹیٹیوٹس میں تو موجود نہیں ہیں، اور نہ ہی کوئی اسٹیپ ایسا لیا گیا ہے ابھی تک۔ تو ہم دیکھتے ہیں باہر، مطلب بہت سے جگہوں پہ پرائیویٹ کنسلٹنٹس بیٹھتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ نیشنل کاؤنسلنگ کے لیے نہیں بیٹھتے، باہر کے ممالک کے جو دوسرے انسٹیٹیوٹس وغیرہ ہیں ان کے بارے میں گائیڈ لائنس دینے کے لیے بیٹھتے ہیں، ان کی فیلڈ سے ریلیٹڈ، اور وہ جو باقی انسٹیٹیوٹس ہیں باہر کے انٹرنیشنل، اگر ہم بات کریں انسٹیٹیوٹس کے، ان کے بارے میں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی کنسلٹینسی جو آفیسز ہیں وہ پاکستان کے اندر جو انسٹیٹیوٹس موجود ہیں اور فیلڈ اس سے ریلیٹڈ بھی ہونے چاہیے پاکستان میں، اور اگر ہونے چاہیے تو اس میں گورنمنٹ کو کس طرح سے کیا کیا سٹیپس لینے چاہیے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بالکل، یہ بہت بڑا جو ہے نا ایک سٹیپ ہے جو مہذب دنیا کے لوگوں نے لیا ہوا ہے، اور ہمارے ہاں بھی بڑے شہروں میں جو ہے نا اس طرح کا کچھ نہ کچھ انتظام موجود ہے، مختلف قسم کے کنسلٹنسیز ہے، سائیکالوجی پینلز ہے، جن کے پاس لوگ جاتے ہیں، ان سے جو ہے نا اپنے مسائل کا حل ڈھونڈتے ہیں، ان کو کبھی کبھی ان کی وقت کی خرچ کی وجہ سے ان کو فیس بھی ادا کرتے ہیں، تو وہ بھی بڑا زبردست ہے۔ اس میں نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ جو مدرز ہے بچوں کی، نوجوانوں کی، وہ اس میں بہت بڑی دلچسپی لیتے ہیں۔ مختلف جگہوں میں پروگرامات کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ جو مائیں ہیں وہ جاتی ہیں اور وہ سن کر چیزوں کو جو ہے نا اپنے ذہن میں رکھ کر پھر اس کے مطابق جو ہے نا اپنے بچوں کی تربیت کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ تو اس قسم کی اداروں کی بہت بڑی ضرورت ہے، کم سے کم ہر ضلع کے اندر جو ایجوکیشن آفس ہے، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ کم سے کم اپنے ضلع کے اندر دو تین ایسے سینٹرز جو ہے نا اس کو ڈیولپ کریں، اسٹیبلش کریں، کہ جہاں پہ اس قسم کے پینلز اور اس قسم کے لوگ موجود ہو، کہ جہاں پہ والدین آ کر، بچے آ کر ان سے کنسلٹنسی بھی لے سکیں، اور ان کے ساتھ نیگوشیٹ بھی کر سکیں اپنی فیلڈز کے بارے میں، اپنے ایشوز کے بارے میں، ان کی جو ہے نا عملی زندگی کے بارے میں، اور ان کی جو بھی ان کی مشکلات ہے اس کے بارے میں۔ تو کم سے کم ہر ضلع کے اندر دو تین ایسے سینٹرز، یہ ایجوکیشن آفس کی طرف سے، جو ضلعی ایجوکیشن آفیسز ہیں ان کی طرف سے یہ ہو سکتا ہے۔ یہ بہت بڑی، اور پرائیویٹ بھی جو ہے نا اس کا انتظام اگر کہیں پر کوئی کر سکیں تو بہترین ایک فیلڈ ہے، کہ جس میں انویسٹمنٹ کی بھی بہت بڑے چانسز ہیں، اور جو ہے نا ایک مشن بھی ہے، تو اس مشن کا حصہ ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ نے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا، اور یہاں پہ میں اپنا سیشن اینڈ کرنا چاہوں گی کیونکہ ایشوز بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں میرے اینڈ پہ۔ مجھے کنفرم نہیں ہے کہ آپ کے اینڈ پہ ہے یا نہیں، لیکن انٹرنیٹ کافی زیادہ ایشو کر رہا ہے کیونکہ موسم آپ کے سامنے ہے، جو سارا مطلب اتنے طوفان اور بارشیں چل رہی ہیں آج۔ تو یہاں پر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، کیا آپ کا کوئی میسج ہے ہمارے آڈینس کے لیے؟
بس ہماری تو ہر ایک بات جو ہے وہ ایک پیغام ہوتی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہے نا اپنے ایشوز کو صحیح پلیٹ فارم پہ ایکسپریس بھی کریں، اور اس کے لیے ہم اپنی طور پر کوشش بھی کریں. لیکن اسٹوڈنٹس جو ہے خاص کر مڈل کلاس کے اسٹوڈنٹ، جتنا میں ان کو سمجھا ہوں، جتنا کہ میں ان کو سن چکا ہوں، جتنا کہ ان کے ایشوز میرے پاس جو ہے نا ریٹن فارم میں بھی موجود ہے، واٹس ایپ میں بھی موجود ہے، میسنجر میں بھی موجود ہیں، تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ حوصلہ نہ ہاریں، مثبت ہو جائیں، اور اپنی بیہیویئر کو چینج کرنے کی کوشش کریں، اور ٹائم کو ضائع مت کریں. اور ایک بات جو میں ہمیشہ ان سے کہتا رہتا ہوں اسٹوڈنٹ سے، وہ یہ ہے کہ دو چیزیں آپ کو بہت بڑا نقصان پہنچا رہی ہیں، ہماری زندگی اس کی وجہ سے منجمد ہے. ایک یہ کہ میں اگر یہ کام کروں گا، اس طرح کروں گا، تو دوسرے لوگ تو نہیں کر رہے ہیں، میں کیوں کروں؟ اور اگر میں کروں گا تو لوگ کیا کہیں گے؟ اس چیز نے ہماری زندگی کو جو ہے نا وہ منجمد کیا ہوا ہے. ایک یہ چیز چھوڑنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ زیادہ تر ہمارے ہر جنریشن کے لوگ وہ کہتے ہیں کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے تو میں کچھ کرنا شروع کروں گا. تو یہ بہت بڑا جو ہے نا خطرناک ایک رویہ ہے. اس کو چھوڑنا چاہیے. بس اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرنا چاہیے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ خدا ابھی زمین سے گیا نہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، مدد کرے گا. لیکن جو لوگ خود کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو اپنی تبدیلی کے لیے اینزیس ہو جاتے ہیں، تو ان کا جو ہے نا اللہ تعالیٰ ان کا سہارا بن جاتا ہے، اور پھر ان کی مدد کی جاتی ہے. تو اسٹوڈنٹ سے بس یہی ریکویسٹ ہے، یہ پیغام ہے کہ آپ اپنے اعتماد کو، اپنے بھروسے کو بحال رکھیں، اور جتنی بھی آپ باتیں سنتے ہیں اس کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں. بالکل، اور صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. اور اسٹوڈنٹس میں تو خاص طور پہ یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ وہ آج کا کام کل پہ ڈال دیتے ہیں، اور یہ سب سے بڑا روگ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. یہ بات جو ہے، اگر ہم بچوں کی بات کریں یا بڑوں کی، یہ سب کے ہی مائنڈ میں بات جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے. کوئی بھی کام کرنا ہو، کوئی بھی فیصلہ لینا ہو، سب سے پہلے تھاٹ یہی آتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. تو یہ سب باتیں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ سب باتیں نہیں سوچنا چاہیے، اللہ پاک پہ کامل یقین رکھتے ہوئے جو ہے اپنے کام انجام دینے چاہیے. اور بالکل صحیح کہا آپ نے کہ خدا بھی انہی کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی میں سیشن اینڈ کرنا چاہوں گی. آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمارے لیے وقت نکالا، اور اتنے ایکسٹینسولی ہمارے کوشچنس کے آنسر دیے. بہت شکریہ آپ کا ہمیں وقت دینے کے لیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. ایک مرتبہ پھر میں نالج ہب کا، پوری ٹیم کا اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ ریئل پیس آف پاکستان جو ہے نا دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں، اور جو ہے نا آپ نے بہت بڑا کام ابھی تک بھی کیا اور آگے بھی آپ لے کے جا رہے ہیں. تو ہمارا یہ چھوٹا سا جو ہے نا ایک صحیح، ایک معمولی سی کوشش جو ہے اس کو آپ اس میں شامل کرتے ہیں. یہ ہم اپنی ان پٹ کو جو ہے نا آپ اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر سے. بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہاں پہ جو ویورز جنہوں نے ہمیں جوائن کیا تھا ان کو بھی بہت شکریہ ادا کرتے چلوں. اور آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اس سیشن کو اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کریے گا، تاکہ ان تک بھی یہ تمام تر انفارمیشن پہنچ سکے اور وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. جو لوگ ہمارے سیشن بعد میں ریکارڈڈ دیکھیں گے، میری ان سے یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ اس سیشن کو اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کریے گا، تاکہ تمام لوگ یہ انفارمیشن جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی نئے گیسٹ کے ساتھ. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. تھینک یو. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.